ताबिश को अपनी की हुई गलतियों का एहसास होने लगा है। अब जब वो गुजरते हुए वक्त के बारे में सोचता है तो उसके जहन में बीना से जुड़ी हर एक बात दोबारा सामने आ रही है। ताबिश के लिए सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर बीना बहराम के साथ भागने पर क्यों मजबूर हुई। ताबिश इस बात को समझने की कोशिश करता है कि बीना ने जो फैसला किया वो अचानक तो नहीं हुआ होगा। कहीं ना कहीं उसके पीछे वो हालात भी थे जो ताबिश के अपने फैसलों की वजह से पैदा हुए। और अब ताबिश के दिल में ये ख्याल बार बार आ रहा है कि अगर उसने दूसरी शादी के बारे में सोचा ही ना होता तो शायद बीना कभी बहराम के साथ ना भागती और ऐसे हालात तो बिल्कुल पैदा ना होते। ताबिश को अब महसूस हो रहा है कि उस वक्त उसने सिर्फ अपने फैसले के बारे में सोचा था, लेकिन बीना के दिल पे उस फैसले का क्या असर हो रहा था ये समझने की तो कोशिश ही नहीं की। आज जब सब कुछ उसकी आंखों के सामने से गुजर चुका है तब उसे अपनी वही बातें और वही फैसले गलत नज़र आ रहे हैं जो उसने उस वक्त किए थे। वो जितना गुजरते हुए वक्त को याद करता है उतना ही उसका पछतावा बढ़ता रहता है। उसे वो दिन याद आते हैं जब बीना उसकी ज़िंदगी का हिस्सा थी। उसकी बातों में ताबिश के लिए उम्मीद थी और उनके रिश्ते में एक अपनापन था। लेकिन धीरे धीरे ताबिश के फैसलों ने उन दोनों के दरमियान ऐसे फासले पैदा कर दिए जिसके बाद मैं ख़त्म करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो रहा था। दूसरी तरफ ताबिश की माँ को भी यही पुरानी बातें याद आने लगती हैं। वो भी अब पीछे मुड़कर देखती है तो उसे समझ आता है कि कहीं ना कहीं मौक़ों पर चीज़ें संभाली जा सकती थी। अगर उस वक्त कुछ फ़ैसले अलग होते, अगर ताबिश और उसकी माँ बीना के जज्बात को बेहतर तरीके से समझ लेते तो शायद आज ये हालात पैदा ही ना होते। लेकिन अब मसला ये है कि ताबिश को एहसास तो हो गया है मगर बहुत देर हो गई है। अब बीना अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे निकल चुकी है और जो कुछ हो चुका है उसे पीछे ले जाना ताबिश के लिए मुमकिन ही नहीं ना मुश्किल है। वो चाहता भी तो उन लम्हों को वापस नहीं ला सकता था जहाँ सब कुछ बदलना शुरू हुआ था। ताबिश के दिल में अब बीना के लिए सिर्फ शिकायत ही नहीं बल्कि ख़ुद से के लिए भी बहुत सारे सवालात हैं। वो सोचता है कि आखिर उसने बीना के साथ ऐसा क्यों किया। क्या उसे बीना को समझने में जल्दबाजी की? क्या दूसरी शादी का ख्याल उसकी सबसे बड़ी गलती थी? और क्या अगर वो उस वक्त बीना का साथ देता तो आज बीना बहराम के साथ ना होती? ये सवाल अब ताबिश को अंदर ही अंदर परेशान कर रहे हैं और पहली बार पूरी तरह एहसास हो रहा है कि उसकी गलती का असर सिर्फ उसकी अपनी ज़िंदगी पर नहीं पड़ा बल्कि बीना की ज़िंदगी भी बदल गई है। सबसे ज़्यादा दुख इस बात का है कि ताबिश अब बीना की कदर समझ रहा है, लेकिन उस वक्त नहीं समझ सका जब बीना को उसकी ज़रूरत थी। अब वो अपनी गलती को ठीक करना चाहता भी है तो हालात उसके हक में नहीं हैं। ताबिश की माँ भी इस बदलते हुए ताबिश को देखकर समझ रही है कि उसका बेटा अंदर ही अंदर कितना टूट चुका है। दोनों को पुरानी बातें याद आ रही हैं लेकिन अब सिर्फ यादें रह गई हैं। वक्त गुजर चुका है और कुछ फैसले ऐसे हैं जिनका अफसोस तो किया जा सकता है लेकिन उन्हें बदला नहीं जा सकता। अब देखना ही है कि ताबिश ने अपने इस पछतावे के साथ क्या करता है। क्या वो बीना के सामने अपनी गलती तस्लीम कर लेगा? क्या बीना कभी उसके दिल का पछतावा समझ पाएगी? और सबसे बढ़कर सवाल तो ये है, क्या ताबिश और बीना के दरमियान कभी वो रिश्ता दोबारा बन सकेगा जो ताबिश की गलतियों की वजह से टूट गया है? आपको क्या लगता है ताबिश की सबसे बड़ी गलती क्या थी? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ताबिश को अपनी की हुई गलतियों का एहसास होने लगा है। अब जब वो गुजरते हुए वक्त के बारे में सोचता है तो उसके जहन में बीना से जुड़ी हर एक बात दोबारा सामने आ रही है। ताबिश के लिए सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर बीना बहराम के साथ भागने पर क्यों मजबूर हुई। ताबिश इस बात को समझने की कोशिश करता है कि बीना ने जो फैसला किया वो अचानक तो नहीं हुआ होगा। कहीं ना कहीं उसके पीछे वो हालात भी थे जो ताबिश के अपने फैसलों की वजह से पैदा हुए। और अब ताबिश के दिल में ये ख्याल बार बार आ रहा है कि अगर उसने दूसरी शादी के बारे में सोचा ही ना होता तो शायद बीना कभी बहराम के साथ ना भागती और ऐसे हालात तो बिल्कुल पैदा ना होते। ताबिश को अब महसूस हो रहा है कि उस वक्त उसने सिर्फ अपने फैसले के बारे में सोचा था, लेकिन बीना के दिल पे उस फैसले का क्या असर हो रहा था ये समझने की तो कोशिश ही नहीं की। आज जब सब कुछ उसकी आंखों के सामने से गुजर चुका है तब उसे अपनी वही बातें और वही फैसले गलत नज़र आ रहे हैं जो उसने उस वक्त किए थे। वो जितना गुजरते हुए वक्त को याद करता है उतना ही उसका पछतावा बढ़ता रहता है। उसे वो दिन याद आते हैं जब बीना उसकी ज़िंदगी का हिस्सा थी। उसकी बातों में ताबिश के लिए उम्मीद थी और उनके रिश्ते में एक अपनापन था। लेकिन धीरे धीरे ताबिश के फैसलों ने उन दोनों के दरमियान ऐसे फासले पैदा कर दिए जिसके बाद
میں ختم کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو رہا تھا۔ دوسری طرف تابش کی ماں کو بھی یہی پرانی باتیں یاد آنے لگتی ہیں۔ وہ بھی اب پیچھے مڑ کر دیکھتی ہے تو اسے سمجھ آتا ہے کہ کہیں نہ کہیں موقعوں پر چیزیں سنبھالی جا سکتی تھی۔ اگر اس وقت کچھ فیصلے الگ ہوتے، اگر تابش اور اس کی ماں بینا کے جذبات کو بہتر طریقے سے سمجھ لیتے تو شاید آج یہ حالات پیدا ہی نہ ہوتے۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ تابش کو احساس تو ہو گیا ہے مگر بہت دیر ہو گئی ہے۔ اب بینا اپنی زندگی میں بہت آگے نکل چکی ہے اور جو کچھ ہو چکا ہے اسے پیچھے لے جانا تابش کے لیے ممکن ہی نہیں، نامشکل ہے۔ وہ چاہتا بھی تو ان لمحوں کو واپس نہیں لا سکتا تھا جہاں سب کچھ بدلنا شروع ہوا تھا۔ تابش کے دل میں اب بینا کے لیے صرف شکایت ہی نہیں بلکہ خود سے کے لیے بھی بہت سارے سوالات ہیں۔ وہ سوچتا ہے کہ آخر اس نے بینا کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ کیا اسے بینا کو سمجھنے میں جلد بازی کی؟ کیا دوسری شادی کا خیال اس کی سب سے بڑی غلطی تھی؟ اور کیا اگر وہ اس وقت بینا کا ساتھ دیتا تو آج بینا بہرام کے ساتھ نہ ہوتی؟ یہ سوال اب تابش کو اندر ہی اندر پریشان کر رہے ہیں اور پہلی بار پوری طرح احساس ہو رہا ہے کہ اس کی غلطی کا اثر صرف اس کی اپنی زندگی پر نہیں پڑا بلکہ بینا کی زندگی بھی بدل گئی ہے۔ سب سے زیادہ دکھ اس بات کا ہے کہ تابش اب بینا کی قدر سمجھ رہا ہے لیکن اس وقت نہیں سمجھ سکا جب بینا کو اس کی ضرورت تھی۔ اب وہ اپنی غلطی کو ٹھیک کرنا چاہتا بھی ہے تو حالات اس کے حق میں نہیں ہیں۔ تابش کی ماں بھی اس بدلتے ہوئے تابش کو دیکھ کر سمجھ رہی ہے کہ اس کا بیٹا اندر ہی اندر کتنا ٹوٹ چکا ہے۔ دونوں کو پرانی باتیں یاد آ رہی ہیں لیکن اب صرف یادیں رہ گئی ہیں۔ وقت گزر چکا ہے اور کچھ فیصلے ایسے ہیں جن کا افسوس تو کیا جا سکتا ہے لیکن انہیں بدلا نہیں جا سکتا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تابش نے اپنے اس پچھتاوے کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ کیا وہ بینا کے سامنے اپنی غلطی تسلیم کر لے گا؟ کیا بینا کبھی اس کے دل کا پچھتاوا سمجھ پائے گی؟ اور سب سے بڑھ کر سوال تو یہ ہے کیا تابش اور بینا کے درمیان کبھی وہ رشتہ دوبارہ بن سکے گا جو تابش کی غلطیوں کی وجہ سے ٹوٹ گیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے تابش کی سب سے بڑی غلطی کیا تھی؟ اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ایسی اپڈیٹس کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تابش کو اپنی کی ہوئی غلطیوں کا احساس ہونے لگا ہے۔ اب جب وہ گزرتے ہوئے وقت کے بارے میں سوچتا ہے تو اس کے ذہن میں بینا سے جڑی ہر ایک بات دوبارہ سامنے آ رہی ہے۔ تابش کے لیے سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آخر بینا بہرام کے ساتھ بھاگنے پر کیوں مجبور ہوئی؟ تابش اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے کہ بینا نے جو فیصلہ کیا وہ اچانک تو نہیں ہوا ہوگا، کہیں نہ کہیں اس کے پیچھے وہ حالات بھی تھے جو تابش کے اپنے فیصلوں کی وجہ سے پیدا ہوئے۔ اور اب تابش کے دل میں یہ خیال بار بار آ رہا ہے کہ اگر اس نے دوسری شادی کے بارے میں سوچا ہی نہ ہوتا تو شاید بینا کبھی بہرام کے ساتھ نہ بھاگتی اور ایسے حالات تو بالکل پیدا نہ ہوتے۔ تابش کو اب محسوس ہو رہا ہے کہ اس وقت اس نے صرف اپنے فیصلے کے بارے میں سوچا تھا لیکن بینا کے دل پہ اس فیصلے کا کیا اثر ہو رہا تھا یہ سمجھنے کی تو کوشش ہی نہیں کی۔ آج جب سب کچھ اس کی آنکھوں کے سامنے سے گزر چکا ہے تب اسے اپنی وہی باتیں اور وہی فیصلے غلط نظر آ رہے ہیں جو اس نے اس وقت کیے تھے۔ وہ جتنا گزرتے ہوئے وقت کو یاد کرتا ہے اتنا ہی اس کا پچھتاوا بڑھتا رہتا ہے۔ اسے وہ دن یاد آتے ہیں جب بینا اس کی زندگی کا حصہ تھی۔ اس کی باتوں میں تابش کے لیے امید تھی اور ان کے رشتے میں ایک اپنا پن تھا، لیکن دھیرے دھیرے تابش کے فیصلوں نے ان دونوں کے درمیان ایسے فاصلے پیدا کر دیے جس کے بعد میں ختم کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو رہا تھا۔ دوسری طرف تابش کی ماں کو بھی یہی پرانی باتیں یاد آنے لگتی ہیں۔ وہ بھی اب پیچھے مڑ کر دیکھتی ہے تو اسے سمجھ آتا ہے کہ کہیں نہ کہیں موقعوں پر چیزیں سنبھالی جا سکتی تھی۔ اگر اس وقت کچھ فیصلے الگ ہوتے، اگر تابش اور اس کی ماں بینا کے جذبات کو بہتر طریقے سے سمجھ لیتے تو شاید آج یہ حالات پیدا ہی نہ ہوتے۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ تابش کو احساس تو ہو گیا ہے مگر بہت دیر ہو گئی ہے۔ اب بینا اپنی زندگی میں بہت آگے نکل چکی ہے اور جو کچھ ہو چکا ہے اسے پیچھے لے جانا تابش کے لیے ممکن ہی نہیں، نامشکل ہے۔ وہ چاہتا بھی تو ان لمحوں کو واپس نہیں لا سکتا تھا جہاں سب کچھ بدلنا شروع ہوا تھا۔ تابش کے دل میں اب بینا کے لیے صرف شکایت ہی نہیں بلکہ خود سے کے لیے بھی بہت سارے سوالات ہیں۔ وہ سوچتا ہے کہ آخر اس نے بینا کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ کیا اسے بینا کو سمجھنے میں جلد بازی کی؟ کیا دوسری شادی کا خیال اس کی سب سے بڑی غلطی تھی؟ اور کیا اگر وہ اس وقت بینا کا ساتھ دیتا تو آج بینا بہرام کے ساتھ نہ ہوتی؟ یہ سوال اب تابش کو اندر ہی اندر پریشان کر رہے ہیں اور پہلی بار پوری طرح احساس ہو رہا ہے کہ اس کی غلطی کا اثر صرف اس کی اپنی زندگی پر نہیں پڑا بلکہ بینا کی زندگی بھی بدل گئی ہے۔ سب سے زیادہ دکھ اس بات کا ہے کہ تابش اب
बीना की कदर समझ रहा है, लेकिन उस वक्त नहीं समझ सका जब बीना को उसकी ज़रूरत थी। अब वो अपनी गलती को ठीक करना चाहता भी है तो हालात उसके हक में नहीं हैं। ताबिश की माँ भी इस बदलते हुए ताबिश को देखकर समझ रही है कि उसका बेटा अंदर ही अंदर कितना टूट चुका है। दोनों को पुरानी बातें याद आ रही हैं, लेकिन अब सिर्फ यादें रह गई हैं। वक्त गुजर चुका है और कुछ फैसले ऐसे हैं जिनका अफसोस तो किया जा सकता है, लेकिन उन्हें बदला नहीं जा सकता। अब देखना ही है कि ताबिश ने अपने इस पछतावे के साथ क्या करता है। क्या वो बीना के सामने अपनी गलती तस्लीम कर लेगा? क्या बीना कभी उसके दिल का पछतावा समझ पाएगी? और सबसे बढ़कर सवाल तो ये है, क्या ताबिश और बीना के दरमियान कभी वो रिश्ता दोबारा बन सकेगा जो ताबिश की गलतियों की वजह से टूट गया है? आपको क्या लगता है, ताबिश की सबसे बड़ी गलती क्या थी? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ताबिश को अपनी की हुई गलतियों का एहसास होने लगा है। अब जब वो गुजरते हुए वक्त के बारे में सोचता है तो उसके जहन में बीना से जुड़ी हर एक बात दोबारा सामने आ रही है। ताबिश के लिए सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर बीना बहराम के साथ भागने पर क्यों मजबूर हुई। ताबिश इस बात को समझने की कोशिश करता है कि बीना ने जो फैसला किया वो अचानक तो नहीं हुआ होगा। कहीं ना कहीं उसके पीछे वो हालात भी थे जो ताबिश के अपने फैसलों की वजह से पैदा हुए। और अब ताबिश के दिल में ये ख्याल बार बार आ रहा है कि अगर उसने दूसरी शादी के बारे में सोचा ही ना होता तो शायद बीना कभी बहराम के साथ ना भागती और ऐसे हालात तो बिल्कुल पैदा ना होते। ताबिश को अब महसूस हो रहा है कि उस वक्त उसने सिर्फ अपने फैसले के बारे में सोचा था, लेकिन बीना के दिल पे उस फैसले का क्या असर हो रहा था ये समझने की तो कोशिश ही नहीं की। आज जब सब कुछ उसकी आंखों के सामने से गुजर चुका है तब उसे अपनी वही बातें और वही फैसले गलत नज़र आ रहे हैं जो उसने उस वक्त किए थे। वो जितना गुजरते हुए वक्त को याद करता है उतना ही उसका पछतावा बढ़ता रहता है। उसे वो दिन याद आते हैं जब बीना उसकी ज़िंदगी का हिस्सा थी। उसकी बातों में ताबिश के लिए उम्मीद थी और उनके रिश्ते में एक अपनापन था, लेकिन धीरे धीरे ताबिश के फैसलों ने उन दोनों के दरमियान ऐसे फासले पैदा कर दिए जिसके बाद मैं ख़त्म करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो रहा था। दूसरी तरफ ताबिश की माँ को भी यही पुरानी बातें याद आने लगती हैं। वो भी अब पीछे मुड़कर देखती है तो उसे समझ आता है कि कहीं ना कहीं मौक़ों पर चीज़ें संभाली जा सकती थी। अगर उस वक्त कुछ फ़ैसले अलग होते, अगर ताबिश और उसकी माँ बीना के जज्बात को बेहतर तरीके से समझ लेते तो शायद आज ये हालात पैदा ही ना होते। लेकिन अब मसला ये है कि ताबिश को एहसास तो हो गया है मगर बहुत देर हो गई है। अब बीना अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे निकल चुकी है और जो कुछ हो चुका है उसे पीछे ले जाना ताबिश के लिए मुमकिन ही नहीं ना मुश्किल है। वो चाहता भी तो उन लम्हों को वापस नहीं ला सकता था जहाँ सब कुछ बदलना शुरू हुआ था। ताबिश के दिल में अब बीना के लिए सिर्फ शिकायत ही नहीं बल्कि ख़ुद से के लिए भी बहुत सारे सवालात हैं। वो सोचता है कि आखिर उसने बीना के साथ ऐसा क्यों किया। क्या उसे बीना को समझने में जल्दबाजी की? क्या दूसरी शादी का ख्याल उसकी सबसे बड़ी गलती थी? और क्या अगर वो उस वक्त बीना का साथ देता तो आज बीना बहराम के साथ ना होती? ये सवाल अब ताबिश को अंदर ही अंदर परेशान कर रहे हैं और पहली बार पूरी तरह एहसास हो रहा है कि उसकी गलती का असर सिर्फ उसकी अपनी ज़िंदगी पर नहीं पड़ा बल्कि बीना की ज़िंदगी भी बदल गई है। सबसे ज़्यादा दुख इस बात का है कि ताबिश अब बीना की कदर समझ रहा है, लेकिन उस वक्त नहीं समझ सका जब बीना को उसकी ज़रूरत थी। अब वो अपनी गलती को ठीक करना चाहता भी है तो हालात उसके हक में नहीं हैं। ताबिश की माँ भी इस बदलते हुए ताबिश को देखकर समझ रही है कि उसका बेटा अंदर ही अंदर कितना टूट चुका है। दोनों को पुरानी बातें याद आ रही हैं, लेकिन अब सिर्फ यादें रह गई हैं। वक्त गुजर चुका है और कुछ फैसले ऐसे हैं जिनका अफसोस तो किया जा सकता है, लेकिन उन्हें बदला नहीं जा सकता। अब देखना ही है कि ताबिश ने अपने इस पछतावे के साथ क्या करता है। क्या वो बीना के सामने अपनी गलती तस्लीम कर लेगा? क्या बीना कभी उसके दिल का पछतावा समझ पाएगी? और सबसे बढ़कर सवाल तो ये है, क्या ताबिश और बीना के दरमियान कभी वो रिश्ता दोबारा बन सकेगा जो ताबिश की गलतियों की वजह से टूट गया है? आपको क्या लगता है, ताबिश की सबसे बड़ी गलती क्या थी? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ताबिश को अपनी की हुई गलतियों का एहसास होने लगा है। अब जब वो गुजरते हुए वक्त के बारे में सोचता है तो उसके जहन में बीना से जुड़ी हर एक बात दोबारा सामने आ रही है। ताबिश के लिए सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर बीना बहराम के साथ भागने पर क्यों मजबूर हुई।
ताबिश इस बात को समझने की कोशिश करता है कि बीना ने जो फैसला किया वो अचानक तो नहीं हुआ होगा, कहीं ना कहीं उसके पीछे वो हालात भी थे जो ताबिश के अपने फैसलों की वजह से पैदा हुए। और अब ताबिश के दिल में ये ख्याल बार बार आ रहा है कि अगर उसने दूसरी शादी के बारे में सोचा ही ना होता तो शायद बीना कभी बहराम के साथ ना भागती और ऐसे हालात तो बिल्कुल पैदा ना होते। ताबिश को अब महसूस हो रहा है कि उस वक्त उसने सिर्फ अपने फैसले के बारे में सोचा था, लेकिन बीना के दिल पे उस फैसले का क्या असर हो रहा था ये समझने की तो कोशिश ही नहीं की। आज जब सब कुछ उसकी आंखों के सामने से गुजर चुका है तब उसे अपनी वही बातें और वही फैसले गलत नज़र आ रहे हैं जो उसने उस वक्त किए थे। वो जितना गुजरते हुए वक्त को याद करता है उतना ही उसका पछतावा बढ़ता रहता है। उसे वो दिन याद आते हैं जब बीना उसकी ज़िंदगी का हिस्सा थी। उसकी बातों में ताबिश के लिए उम्मीद थी और उनके रिश्ते में एक अपनापन था, लेकिन धीरे धीरे ताबिश के फैसलों ने उन दोनों के दरमियान ऐसे फासले पैदा कर दिए जिसके बाद मैं ख़त्म करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो रहा था। दूसरी तरफ ताबिश की माँ को भी यही पुरानी बातें याद आने लगती हैं। वो भी अब पीछे मुड़कर देखती है तो उसे समझ आता है कि कहीं ना कहीं मौक़ों पर चीज़ें संभाली जा सकती थी। अगर उस वक्त कुछ फ़ैसले अलग होते, अगर ताबिश और उसकी माँ बीना के जज्बात को बेहतर तरीके से समझ लेते तो शायद आज ये हालात पैदा ही ना होते। लेकिन अब मसला ये है कि ताबिश को एहसास तो हो गया है मगर बहुत देर हो गई है। अब बीना अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे निकल चुकी है और जो कुछ हो चुका है उसे पीछे ले जाना ताबिश के लिए मुमकिन ही नहीं ना मुश्किल है। वो चाहता भी तो उन लम्हों को वापस नहीं ला सकता था जहाँ सब कुछ बदलना शुरू हुआ था। ताबिश के दिल में अब बीना के लिए सिर्फ शिकायत ही नहीं बल्कि ख़ुद से के लिए भी बहुत सारे सवालात हैं। वो सोचता है कि आखिर उसने बीना के साथ ऐसा क्यों किया। क्या उसे बीना को समझने में जल्दबाजी की? क्या दूसरी शादी का ख्याल उसकी सबसे बड़ी गलती थी? और क्या अगर वो उस वक्त बीना का साथ देता तो आज बीना बहराम के साथ ना होती? ये सवाल अब ताबिश को अंदर ही अंदर परेशान कर रहे हैं और पहली बार पूरी तरह एहसास हो रहा है कि उसकी गलती का असर सिर्फ उसकी अपनी ज़िंदगी पर नहीं पड़ा बल्कि बीना की ज़िंदगी भी बदल गई है। सबसे ज़्यादा दुख इस बात का है कि ताबिश अब बीना की कदर समझ रहा है, लेकिन उस वक्त नहीं समझ सका जब बीना को उसकी ज़रूरत थी। अब वो अपनी गलती को ठीक करना चाहता भी है तो हालात उसके हक में नहीं हैं। ताबिश की माँ भी इस बदलते हुए ताबिश को देखकर समझ रही है कि उसका बेटा अंदर ही अंदर कितना टूट चुका है। दोनों को पुरानी बातें याद आ रही हैं, लेकिन अब सिर्फ यादें रह गई हैं। वक्त गुजर चुका है और कुछ फैसले ऐसे हैं जिनका अफसोस तो किया जा सकता है लेकिन उन्हें बदला नहीं जा सकता। अब देखना ही है कि ताबिश ने अपने इस पछतावे के साथ क्या करता है। क्या वो बीना के सामने अपनी गलती तस्लीम कर लेगा? क्या बीना कभी उसके दिल का पछतावा समझ पाएगी? और सबसे बढ़कर सवाल तो ये है, क्या ताबिश और बीना के दरमियान कभी वो रिश्ता दोबारा बन सकेगा जो ताबिश की गलतियों की वजह से टूट गया है? आपको क्या लगता है ताबिश की सबसे बड़ी गलती क्या थी? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ताबिश को अपनी की हुई गलतियों का एहसास होने लगा है। अब जब वो गुजरते हुए वक्त के बारे में सोचता है तो उसके जहन में बीना से जुड़ी हर एक बात दोबारा सामने आ रही है। ताबिश के लिए सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर बीना बहराम के साथ भागने पर क्यों मजबूर हुई। ताबिश इस बात को समझने की कोशिश करता है कि बीना ने जो फैसला किया वो अचानक तो नहीं हुआ होगा, कहीं ना कहीं उसके पीछे वो हालात भी थे जो ताबिश के अपने फैसलों की वजह से पैदा हुए। और अब ताबिश के दिल में ये ख्याल बार बार आ रहा है कि अगर उसने दूसरी शादी के बारे में सोचा ही ना होता तो शायद बीना कभी बहराम के साथ ना भागती और ऐसे हालात तो बिल्कुल पैदा ना होते। ताबिश को अब महसूस हो रहा है कि उस वक्त उसने सिर्फ अपने फैसले के बारे में सोचा था, लेकिन बीना के दिल पे उस फैसले का क्या असर हो रहा था ये समझने की तो कोशिश ही नहीं की। आज जब सब कुछ उसकी आंखों के सामने से गुजर चुका है तब उसे अपनी वही बातें और वही फैसले गलत नज़र आ रहे हैं जो उसने उस वक्त किए थे। वो जितना गुजरते हुए वक्त को याद करता है उतना ही उसका पछतावा बढ़ता रहता है। उसे वो दिन याद आते हैं जब बीना उसकी ज़िंदगी का हिस्सा थी। उसकी बातों में ताबिश के लिए उम्मीद थी और उनके रिश्ते में एक अपनापन था, लेकिन धीरे धीरे ताबिश के फैसलों ने उन दोनों के दरमियान ऐसे फासले पैदा कर दिए जिसके बाद मैं ख़त्म करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो रहा था। दूसरी तरफ ताबिश की माँ को भी यही पुरानी बातें याद आने लगती हैं। वो भी अब पीछे मुड़कर देखती है तो उसे समझ आता है कि कहीं ना कहीं मौक़ों पर चीज़ें संभाली जा सकती थी। अगर उस वक्त कुछ फ़ैसले अलग होते, अगर ताबिश और उसकी माँ बीना के जज्बात को बेहतर तरीके से समझ लेते तो शायद आज ये हालात पैदा ही ना होते।
لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ تابش کو احساس تو ہو گیا ہے مگر بہت دیر ہو گئی ہے۔ اب بینا اپنی زندگی میں بہت آگے نکل چکی ہے اور جو کچھ ہو چکا ہے اسے پیچھے لے جانا تابش کے لیے ممکن ہی نہیں، نامشکل ہے۔ وہ چاہتا بھی تو ان لمحوں کو واپس نہیں لا سکتا تھا جہاں سب کچھ بدلنا شروع ہوا تھا۔ تابش کے دل میں اب بینا کے لیے صرف شکایت ہی نہیں بلکہ خود سے کے لیے بھی بہت سارے سوالات ہیں۔ وہ سوچتا ہے کہ آخر اس نے بینا کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ کیا اسے بینا کو سمجھنے میں جلد بازی کی؟ کیا دوسری شادی کا خیال اس کی سب سے بڑی غلطی تھی؟ اور کیا اگر وہ اس وقت بینا کا ساتھ دیتا تو آج بینا بہرام کے ساتھ نہ ہوتی؟ یہ سوال اب تابش کو اندر ہی اندر پریشان کر رہے ہیں اور پہلی بار پوری طرح احساس ہو رہا ہے کہ اس کی غلطی کا اثر صرف اس کی اپنی زندگی پر نہیں پڑا بلکہ بینا کی زندگی بھی بدل گئی ہے۔ سب سے زیادہ دکھ اس بات کا ہے کہ تابش اب بینا کی قدر سمجھ رہا ہے لیکن اس وقت نہیں سمجھ سکا جب بینا کو اس کی ضرورت تھی۔ اب وہ اپنی غلطی کو ٹھیک کرنا چاہتا بھی ہے تو حالات اس کے حق میں نہیں ہیں۔ تابش کی ماں بھی اس بدلتے ہوئے تابش کو دیکھ کر سمجھ رہی ہے کہ اس کا بیٹا اندر ہی اندر کتنا ٹوٹ چکا ہے۔ دونوں کو پرانی باتیں یاد آ رہی ہیں لیکن اب صرف یادیں رہ گئی ہیں۔ وقت گزر چکا ہے اور کچھ فیصلے ایسے ہیں جن کا افسوس تو کیا جا سکتا ہے لیکن انہیں بدلا نہیں جا سکتا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تابش نے اپنے اس پچھتاوے کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ کیا وہ بینا کے سامنے اپنی غلطی تسلیم کر لے گا؟ کیا بینا کبھی اس کے دل کا پچھتاوا سمجھ پائے گی؟ اور سب سے بڑھ کر سوال تو یہ ہے کیا تابش اور بینا کے درمیان کبھی وہ رشتہ دوبارہ بن سکے گا جو تابش کی غلطیوں کی وجہ سے ٹوٹ گیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے تابش کی سب سے بڑی غلطی کیا تھی؟ اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ایسی اپڈیٹس کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تابش کو اپنی کی ہوئی غلطیوں کا احساس ہونے لگا ہے۔ اب جب وہ گزرتے ہوئے وقت کے بارے میں سوچتا ہے تو اس کے ذہن میں بینا سے جڑی ہر ایک بات دوبارہ سامنے آ رہی ہے۔ تابش کے لیے سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آخر بینا بہرام کے ساتھ بھاگنے پر کیوں مجبور ہوئی؟ تابش اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے کہ بینا نے جو فیصلہ کیا وہ اچانک تو نہیں ہوا ہوگا، کہیں نہ کہیں اس کے پیچھے وہ حالات بھی تھے جو تابش کے اپنے فیصلوں کی وجہ سے پیدا ہوئے۔ اور اب تابش کے دل میں یہ خیال بار بار آ رہا ہے کہ اگر اس نے دوسری شادی کے بارے میں سوچا ہی نہ ہوتا تو شاید بینا کبھی بہرام کے ساتھ نہ بھاگتی اور ایسے حالات تو بالکل پیدا نہ ہوتے۔ تابش کو اب محسوس ہو رہا ہے کہ اس وقت اس نے صرف اپنے فیصلے کے بارے میں سوچا تھا لیکن بینا کے دل پہ اس فیصلے کا کیا اثر ہو رہا تھا یہ سمجھنے کی تو کوشش ہی نہیں کی۔ آج جب سب کچھ اس کی آنکھوں کے سامنے سے گزر چکا ہے تب اسے اپنی وہی باتیں اور وہی فیصلے غلط نظر آ رہے ہیں جو اس نے اس وقت کیے تھے۔ وہ جتنا گزرتے ہوئے وقت کو یاد کرتا ہے اتنا ہی اس کا پچھتاوا بڑھتا رہتا ہے۔ اسے وہ دن یاد آتے ہیں جب بینا اس کی زندگی کا حصہ تھی۔ اس کی باتوں میں تابش کے لیے امید تھی اور ان کے رشتے میں ایک اپنا پن تھا، لیکن دھیرے دھیرے تابش کے فیصلوں نے ان دونوں کے درمیان ایسے فاصلے پیدا کر دیے جس کے بعد میں ختم کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو رہا تھا۔ دوسری طرف تابش کی ماں کو بھی یہی پرانی باتیں یاد آنے لگتی ہیں۔ وہ بھی اب پیچھے مڑ کر دیکھتی ہے تو اسے سمجھ آتا ہے کہ کہیں نہ کہیں موقعوں پر چیزیں سنبھالی جا سکتی تھی۔ اگر اس وقت کچھ فیصلے الگ ہوتے، اگر تابش اور اس کی ماں بینا کے جذبات کو بہتر طریقے سے سمجھ لیتے تو شاید آج یہ حالات پیدا ہی نہ ہوتے۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ تابش کو احساس تو ہو گیا ہے مگر بہت دیر ہو گئی ہے۔ اب بینا اپنی زندگی میں بہت آگے نکل چکی ہے اور جو کچھ ہو چکا ہے اسے پیچھے لے جانا تابش کے لیے ممکن ہی نہیں، نامشکل ہے۔ وہ چاہتا بھی تو ان لمحوں کو واپس نہیں لا سکتا تھا جہاں سب کچھ بدلنا شروع ہوا تھا۔ تابش کے دل میں اب بینا کے لیے صرف شکایت ہی نہیں بلکہ خود سے کے لیے بھی بہت سارے سوالات ہیں۔ وہ سوچتا ہے کہ آخر اس نے بینا کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ کیا اسے بینا کو سمجھنے میں جلد بازی کی؟ کیا دوسری شادی کا خیال اس کی سب سے بڑی غلطی تھی؟ اور کیا اگر وہ اس وقت بینا کا ساتھ دیتا تو آج بینا بہرام کے ساتھ نہ ہوتی؟ یہ سوال اب تابش کو اندر ہی اندر پریشان کر رہے ہیں اور پہلی بار پوری طرح احساس ہو رہا ہے کہ اس کی غلطی کا اثر صرف اس کی اپنی زندگی پر نہیں پڑا بلکہ بینا کی زندگی بھی بدل گئی ہے۔ سب سے زیادہ دکھ اس بات کا ہے کہ تابش اب بینا کی قدر سمجھ رہا ہے لیکن اس وقت نہیں سمجھ سکا جب بینا کو اس کی ضرورت تھی۔ اب وہ اپنی غلطی کو ٹھیک کرنا چاہتا بھی ہے تو حالات اس کے حق میں نہیں ہیں۔ تابش کی ماں بھی اس
بدلتے ہوئے تابش کو دیکھ کر سمجھ رہی ہے کہ اس کا بیٹا اندر ہی اندر کتنا ٹوٹ چکا ہے۔ دونوں کو پرانی باتیں یاد آ رہی ہیں، لیکن اب صرف یادیں رہ گئی ہیں۔ وقت گزر چکا ہے اور کچھ فیصلے ایسے ہیں جن کا افسوس تو کیا جا سکتا ہے، لیکن انہیں بدلا نہیں جا سکتا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تابش نے اپنے اس پچھتاوے کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ کیا وہ بینا کے سامنے اپنی غلطی تسلیم کر لے گا؟ کیا بینا کبھی اس کے دل کا پچھتاوا سمجھ پائے گی؟ اور سب سے بڑھ کر سوال تو یہ ہے، کیا تابش اور بینا کے درمیان کبھی وہ رشتہ دوبارہ بن سکے گا جو تابش کی غلطیوں کی وجہ سے ٹوٹ گیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے تابش کی سب سے بڑی غلطی کیا تھی؟ اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ایسی اپڈیٹس کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تابش کو اپنی کی ہوئی غلطیوں کا احساس ہونے لگا ہے۔ اب جب وہ گزرتے ہوئے وقت کے بارے میں سوچتا ہے تو اس کے ذہن میں بینا سے جڑی ہر ایک بات دوبارہ سامنے آ رہی ہے۔ تابش کے لیے سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آخر بینا بہرام کے ساتھ بھاگنے پر کیوں مجبور ہوئی؟ تابش اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے کہ بینا نے جو فیصلہ کیا وہ اچانک تو نہیں ہوا ہوگا، کہیں نہ کہیں اس کے پیچھے وہ حالات بھی تھے جو تابش کے اپنے فیصلوں کی وجہ سے پیدا ہوئے۔ اور اب تابش کے دل میں یہ خیال بار بار آ رہا ہے کہ اگر اس نے دوسری شادی کے بارے میں سوچا ہی نہ ہوتا تو شاید بینا کبھی بہرام کے ساتھ نہ بھاگتی اور ایسے حالات تو بالکل پیدا نہ ہوتے۔ تابش کو اب محسوس ہو رہا ہے کہ اس وقت اس نے صرف اپنے فیصلے کے بارے میں سوچا تھا، لیکن بینا کے دل پہ اس فیصلے کا کیا اثر ہو رہا تھا یہ سمجھنے کی تو کوشش ہی نہیں کی۔ آج جب سب کچھ اس کی آنکھوں کے سامنے سے گزر چکا ہے تب اسے اپنی وہی باتیں اور وہی فیصلے غلط نظر آ رہے ہیں جو اس نے اس وقت کیے تھے۔ وہ جتنا گزرتے ہوئے وقت کو یاد کرتا ہے اتنا ہی اس کا پچھتاوا بڑھتا رہتا ہے۔ اسے وہ دن یاد آتے ہیں جب بینا اس کی زندگی کا حصہ تھی۔ اس کی باتوں میں تابش کے لیے امید تھی اور ان کے رشتے میں ایک اپنا پن تھا، لیکن دھیرے دھیرے تابش کے فیصلوں نے ان دونوں کے درمیان ایسے فاصلے پیدا کر دیے جس کے بعد میں ختم کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو رہا تھا۔ دوسری طرف تابش کی ماں کو بھی یہی پرانی باتیں یاد آنے لگتی ہیں۔ وہ بھی اب پیچھے مڑ کر دیکھتی ہے تو اسے سمجھ آتا ہے کہ کہیں نہ کہیں موقعوں پر چیزیں سنبھالی جا سکتی تھی۔ اگر اس وقت کچھ فیصلے الگ ہوتے، اگر تابش اور اس کی ماں بینا کے جذبات کو بہتر طریقے سے سمجھ لیتے تو شاید آج یہ حالات پیدا ہی نہ ہوتے۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ تابش کو احساس تو ہو گیا ہے مگر بہت دیر ہو گئی ہے۔ اب بینا اپنی زندگی میں بہت آگے نکل چکی ہے اور جو کچھ ہو چکا ہے اسے پیچھے لے جانا تابش کے لیے ممکن ہی نہیں، نامشکل ہے۔ وہ چاہتا بھی تو ان لمحوں کو واپس نہیں لا سکتا تھا جہاں سب کچھ بدلنا شروع ہوا تھا۔ تابش کے دل میں اب بینا کے لیے صرف شکایت ہی نہیں بلکہ خود سے کے لیے بھی بہت سارے سوالات ہیں۔ وہ سوچتا ہے کہ آخر اس نے بینا کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ کیا اسے بینا کو سمجھنے میں جلد بازی کی؟ کیا دوسری شادی کا خیال اس کی سب سے بڑی غلطی تھی؟ اور کیا اگر وہ اس وقت بینا کا ساتھ دیتا تو آج بینا بہرام کے ساتھ نہ ہوتی؟ یہ سوال اب تابش کو اندر ہی اندر پریشان کر رہے ہیں اور پہلی بار پوری طرح احساس ہو رہا ہے کہ اس کی غلطی کا اثر صرف اس کی اپنی زندگی پر نہیں پڑا بلکہ بینا کی زندگی بھی بدل گئی ہے۔ سب سے زیادہ دکھ اس بات کا ہے کہ تابش اب بینا کی قدر سمجھ رہا ہے، لیکن اس وقت نہیں سمجھ سکا جب بینا کو اس کی ضرورت تھی۔ اب وہ اپنی غلطی کو ٹھیک کرنا چاہتا بھی ہے تو حالات اس کے حق میں نہیں ہیں۔ تابش کی ماں بھی اس بدلتے ہوئے تابش کو دیکھ کر سمجھ رہی ہے کہ اس کا بیٹا اندر ہی اندر کتنا ٹوٹ چکا ہے۔ دونوں کو پرانی باتیں یاد آ رہی ہیں، لیکن اب صرف یادیں رہ گئی ہیں۔ وقت گزر چکا ہے اور کچھ فیصلے ایسے ہیں جن کا افسوس تو کیا جا سکتا ہے، لیکن انہیں بدلا نہیں جا سکتا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تابش نے اپنے اس پچھتاوے کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ کیا وہ بینا کے سامنے اپنی غلطی تسلیم کر لے گا؟ کیا بینا کبھی اس کے دل کا پچھتاوا سمجھ پائے گی؟ اور سب سے بڑھ کر سوال تو یہ ہے، کیا تابش اور بینا کے درمیان کبھی وہ رشتہ دوبارہ بن سکے گا جو تابش کی غلطیوں کی وجہ سے ٹوٹ گیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے تابش کی سب سے بڑی غلطی کیا تھی؟ اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ایسی اپڈیٹس کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تابش کو اپنی کی ہوئی غلطیوں کا احساس ہونے لگا ہے۔ اب جب وہ گزرتے ہوئے وقت کے بارے میں سوچتا ہے تو اس کے ذہن میں بینا سے جڑی ہر ایک بات دوبارہ سامنے آ رہی ہے۔ تابش کے لیے سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آخر بینا بہرام کے ساتھ بھاگنے پر کیوں مجبور ہوئی؟ تابش اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے کہ بینا نے جو فیصلہ کیا وہ اچانک تو نہیں ہوا ہوگا، کہیں نہ کہیں اس کے پیچھے وہ حالات بھی تھے جو تابش کے اپنے فیصلوں کی وجہ سے پیدا ہوئے۔ اور اب تابش کے دل میں یہ خیال بار بار آ رہا ہے کہ اگر اس نے دوسری شادی کے بارے میں سوچا ہی نہ ہوتا تو شاید بینا کبھی بہرام کے ساتھ نہ بھاگتی اور ایسے حالات تو بالکل پیدا نہ ہوتے۔
ताबिश को अब महसूस हो रहा है कि उस वक्त उसने सिर्फ अपने फैसले के बारे में सोचा था, लेकिन बीना के दिल पे उस फैसले का क्या असर हो रहा था ये समझने की तो कोशिश ही नहीं की। आज जब सब कुछ उसकी आंखों के सामने से गुजर चुका है, तब उसे अपनी वही बातें और वही फैसले गलत नज़र आ रहे हैं जो उसने उस वक्त किए थे। वो जितना गुजरते हुए वक्त को याद करता है, उतना ही उसका पछतावा बढ़ता रहता है। उसे वो दिन याद आते हैं जब बीना उसकी ज़िंदगी का हिस्सा थी। उसकी बातों में ताबिश के लिए उम्मीद थी और उनके रिश्ते में एक अपनापन था। लेकिन धीरे धीरे ताबिश के फैसलों ने उन दोनों के दरमियान ऐसे फासले पैदा कर दिए जिसके बाद मैं ख़त्म करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो रहा था। दूसरी तरफ ताबिश की माँ को भी यही पुरानी बातें याद आने लगती हैं। वो भी अब पीछे मुड़कर देखती है तो उसे समझ आता है कि कहीं ना कहीं मौक़ों पर चीज़ें संभाली जा सकती थी। अगर उस वक्त कुछ फ़ैसले अलग होते, अगर ताबिश और उसकी माँ बीना के जज्बात को बेहतर तरीके से समझ लेते, तो शायद आज ये हालात पैदा ही ना होते। लेकिन अब मसला ये है कि ताबिश को एहसास तो हो गया है, मगर बहुत देर हो गई है। अब बीना अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे निकल चुकी है और जो कुछ हो चुका है उसे पीछे ले जाना ताबिश के लिए मुमकिन ही नहीं, नामुश्किल है।